बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान के बेटे कासिम सुलेमान ने 31 दिसंबर 2025 को स्काई न्यूज़ को एक इंटरव्यू दिया, जिसमें उन्होंने जेल में नाहक कैद अपने वालिद इमरान खान के ऊपर रियासती जबर और मुसलसल ना रुकने वाले जुल्म की दास्तान बहुत ग्रेसफुल अंदाज में बताई है। और दूसरी तरफ पाकिस्तान में वो लोग खामोश हैं जिनके पास हुकूमत थी, ताकत थी और अवाम का समंदर था। सवाल अब रियासत से कम और पीटीआई की पाकिस्तान में मौजूद क्यादत से ज्यादा बनता है। स्काई न्यूज को दिया गया इंटरव्यू, जिसका मकसद ये था कि वो इस इंटरव्यू के जरिए आलमी बरादरी और खासतौर पर बरतानवी हुकूमत को ये बताया जा सके कि इमरान खान के साथ जो सलूक हो रहा है वो इंसानी हकूक की बैन अवी जो सूल है उसके प्योरली अगेंस्ट है, मुकम्मल तौर पर उसके खिलाफ है। वो इमरान खान के बेटे कासिम सुलेमान ने कहा कि उनके वालिद को डियाला जेल में एक बहुत छोटे एक डार्क सेल में रखा गया है, जिसे आम जबान पर डेथ सेल कहा जा सकता है। उनका कहना था कि इमरान खान को बिजली, अखबार और टीवी जैसी बुनियादी सहूलतें तक नहीं दी जा रही हैं और कई कई घंटे मुकम्मल अंधेरे में वो अपना वक्त गुजारने पर मजबूर हैं। मुसलसल तन्हाई और सख्त कैद ने उनके वालिद के जिस्मानी और जहनी सेहत पर बुरा असर डाला है। उन्होंने ये भी बताया कि इन्हें कई महीनों से अपने वालिद से बात करने या मिलने की इजाजत तक नहीं दी जा रही, यानी इमरान खान को उनके खानदान से मुकम्मल तौर पर काट दिया गया है। और गुज़िश्ता 7 हफ्तों से ना तो उनको अपने लॉयर से मिलने दिया जा रहा है, ना किसी सियासी रहनुमा से वो मिल सकते हैं और ना अपने किसी भी फैमिली मेंबर से कोई मुलाकात का रास्ता उनको दिया जा रहा है। सख्त पॉलिसीज और पाबंदियां और मुसलसल कैद तन्हाई में इतने बड़े लीडर को रखना ना सिर्फ इमरान खान पर जुल्म है, बल्कि इस मुल्क में इसके करोड़ों चाहने वालों को भी ये रियासत अपना गंदा और मकरूह चेहरा दिखा रही है। इसलिए हम कह सकते हैं कि इस इंटरव्यू के जरिए आलमी बरादरी को यह बताया जा रहा है कि इमरान खान के साथ रवा रखा जाने वाला सलूक इंसानियत से भी निचले दर्जे में गिर चुका है। अब बात आती है आलमी ताकतों की कि वो क्या कर सकती हैं इस कॉन्टेक्स्ट में। सफारती दबाव डाल सकती हैं, इंसानी हकूक पर रिपोर्टें जारी कर सकती हैं, आलमी फोरम्स पर सवाल उठ सकता है, पाकिस्तान से शफाफ ट्रायल का मुतालबा किया जा सकता है। लेकिन वो क्या ये सब कुछ कर रही हैं? सच यह है कि ज्यादातर खामोश हैं, बस रस्मी बयानात हो जाते हैं, थोड़ी बहुत एक तशवीश और फिर एक लंबी साइलेंस, क्योंकि उनके पास सियासी और स्ट्रेटेजिक मफादात हैं पाकिस्तान को लेके। उन्हें जमहूरियत से ज्यादा अपने मफादात की फिक्र है। सिंपल वर्ड्स में इमरान खान के बेटे सच दुनिया के सामने ला रहे हैं, मगर दुनिया इमरान खान के साथ होने वाले जुल्म को देख भी रही है और जान भी रही है। हमसे ज्यादा वो जानती है कि इमरान खान को किस जुल्म की एक इंतहा को छूता हुआ जुल्म उस पर ढाया जा रहा है, मगर फिर भी कन्वीनियंट साइलेंस इख्तियार किए बैठे हैं सब। वजह साफ है कि इमरान खान कोई कॉम्प्रोमाइज लीडर नहीं है। वो पैलेस्टाइन के मामले में भी कभी खामोश नहीं रहेगा, ना ताकत और मुल्कों के कहने पर अपने असूल बेचेगा। यही बात आलमी ताकतों को इमरान खान से रिलेटेड डाइजेस्ट नहीं होती। उन्हें ऐसे लीडर नहीं चाहिए जो सच बोलें, बल्कि ऐसे चेहरे चाहिए जो उनके इशारों पर चलें। इसीलिए एक मजबूत और खुददार लीडर को जेल में डालकर एक कमजोर और समझौता करने वाली क़यादत को आगे लाने की कोशिश की जा रही है और इसमें वो कामयाब भी हुए हैं। इमरान खान जैसे कौमी हीरो के साथ किए जाने वाले तीसरे दर्जे का इनह्यूमन बिहेवियर एक सियासी मामला था, लेकिन अब सियासी नहीं रहा। अब ये इंसानी हकूक की ब्रूटल एक्सप्लॉयटेशन है। इस तरह से उसके बेटों का अपने वालिद, जिसका एक शानदार स्टेचर है, उस पर ढाए जाने वाले जुल्म की एक कंप्लीट पिक्चर देना और मुसलसल उसके पीछे एफर्ट करते रहना यकीनन एक दिन अपना असर जरूर दिखाएगा। रियासत ये नहीं कह रही कि बेटे पाकिस्तान नहीं आ सकते, रियासत ये कह रही कि मुलाकात हमारा इख्तियार है, और यही इख्तियार बजाते खुद रियासत के लिए एक नफ्सियाती दबाव बन गया है। आलमी सतह पर बैड ऑप्टिक्स जा रहे हैं इससे। यही वो जगह है जहां रियासत मजबूत नहीं, डिफेंसिव नजर आती है। मतलब कोई कानून और असूल है ही नहीं है यहाँ पे। जिसके खतरा होगा उसको जिंदान में डाल दो, जैसे पुराने वक्तों में जालिम बादशाह किया करते थे अपने बादशाह की कंटिन्यूटी के लिए। और ये एक नैरेटिव बनाता है कि जिसका फायदा इमरान खान के बेटे अपने वालिद की रिहाई के लिए की जाने वाली इंटरनेशनल कैंपेन में उठा सकते हैं। ये तो बात थी इमरान खान के बेटों की, जो अपने वालिद के लिए लाचार और बेबसी की तस्वीर बने नजर आते हैं और मुख्तलिफ फॉर्म्स में कोशिश कर रहे हैं अपने तौर पर जितनी वो कर सकते हैं। अब आते हैं पीटीआई की क्यादत की तरफ। उन्होंने क्या किया जो पाकिस्तान में मौजूद है? अपने कायद, अपने लीडर को अब तक को क्यों नहीं रिहा करवा सके, जबकि उनके पास एक मैसिव सपोर्ट है इस मुल्क के अवाम की। यहां से एक तल्ख हकीकत शुरू होती है। पीटीआई के पास थी सूबाई हुकूमत, अवामी जोश, स्ट्रीट पावर, खासतौर पे 4 करोड़ के सूबे जो खैबर पख्तूनख्वा है वहां पे अवाम की भरपूर सपोर्ट थी, जहां लोग निकलने को तैयार थे। एक माहौल ऐसा बना हुआ था, लेकिन फैसला लेने की हिम्मत नहीं देखने को मिली। ये मैं बात कर रहा हूं जब अली अमीन गंडापुर केपीके के वजीर आला थे। ये हकीकत है कि अली अमीन गंडापुर ने कई बार बड़ा क्राउड इकट्ठा किया। उस वक्त वहां में वाकई बड़ा जोश खरोश था, बड़ी मुनज़्ज़म और पुरअमन एहतजाज मुमकिन था, लेकिन ऐसा ना हो सका। क्यों ना हो सका? जो पॉलिटिकल एनालिसिस है वो ये कहता है कि अली अमीन गंडापुर ने अपने सीएमशिप को इमरान खान की जादी से ऊपर रखा। रियासत से टक्कर लेने का मतलब था कि गवर्नर राज लग सकता है, केसेस की फाइल खुल सकती है अली अमीन पर, गिरफ्तारी, और शायद यही रिस्क लेना
یہ گنڈاپور کے لیے مشکل تھا. اس چیز کو فراموش کر دیا گیا کہ آپ ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو آپ کو اس لیے نہیں بنایا گیا تھا کہ آپ صوبے کا پروٹوکول اور چودراہٹ کو انجوائے کریں. آپ کا پہلا فرض یہ بنتا تھا کہ اس منصب پر آنے کے بعد جیل میں جو ناحق اس قوم کا بڑا لیڈر اور آپ کا بھی لیڈر جس طرح سے قید ہے اس کو آزاد کروایا جائے. آپ کے پاس اس بڑے لیڈر کے نام پر نکلنے والے لاکھوں لوگوں کی پریکٹیکل سپورٹ موجود تھی اور اس کے ساتھ ہی کروڑوں لوگوں کی ایک سائلنٹ سپورٹ بھی تھی آپ کے پاس جس کو آپ موبلائز کر سکتے تھے. آپ کو یاد ہوگا جب 5 اکتوبر 2024 کو احتجاج اور پھر 24 نومبر 2024 کو فائنل آزادی مارچ کی کال, اس احتجاج میں لوگوں کا جوش اور ولولہ دیکھنے میں آیا تھا جو وہ قابل دید تھا. جب پشاور سے اسلام آباد آنے والی ہر سڑک کو بڑے بڑے کنٹینرز لگا کے ایسے بلاک کر دیا گیا تھا کہ انسانی عقل گیو اپ کر جاتی ہے کہ اس انداز میں کنٹینرز کو سڑکوں اور آف روڈ پر بھی لگایا گیا تھا کہ اس رکاوٹ کو ہٹانا تقریباً ناممکن نظر آتا تھا. لیکن لوگوں کا جوش, ان کا جذبہ اتنا انکریڈیبل تھا کہ پتہ نہیں ان کے پاس کہاں سے وہ طاقت آئی. وہ سب رکاوٹوں کو ہٹا کر اسلام آباد بی چوک پہنچے تھے جس نے حکومت اور ان کے بڑوں کو واقعی میں حیران اور پریشان کر دیا تھا. کہا جا سکتا ہے کہ وہ واقعی وہ وقت تھا جب آپ اس حکومت کی بنیادوں کو ہلا سکتے تھے. جس کے بعد آخری آپشن بچی تھی حکومت کے پاس, اس کو اسلام آباد میساکر کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. اور ایک نہایت پرامن احتجاج جو کہ بشرا بی بی جو عمران خان کی وائف ہیں انہوں نے بھی اس احتجاج سے ایڈریس کیا تھا, آپ کو یہ یاد ہوگا. لیکن جو طاقت اور اختیار علی امین کے پاس تھی وہ بہت کچھ کر سکتا تھا. اگر دنیاوی ڈر اور لالچ سے آزاد ہوتا یہ شخص, سب نے دیکھا کہ عوام نے تو اپنا حق پوری طریقے سے ادا کیا تھا, سپورٹ دی تھی, ان کو لیڈ کرنے والا کوئی نہیں تھا. اب فیلڈ میں موجود لیڈر ہے جس نے اپنی لیڈرشپ کوالٹی سے عوام کا جو ایک مومنٹم بنا ہوا تھا اس کو اپنے جائز مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے کیسے استعمال کرنا ہے, یہ لیڈر اسٹریٹجی بناتا ہے جو فیلڈ میں موجود تھا اس وقت علی امین گنڈاپور. لیکن جب آپ کی سوچ ہی ایسی ہو کہ کسی طرح یا تو عوام کا سمندر بنے ہی نہ اور غلطی سے ایک میسو کراؤڈ اپنے حق کے لیے آپ کی سو کال لیڈرشپ کے نیچے نکل آیا ہے, تو آپ کی کوشش یہ نظر آ رہی تھی کہ کیسے میں خود دم دبا کر بھاگ جاؤں اور باقی عوام تو پھر خود ہی ڈسپرس ہو جائے گی. اور پھر ایسا ہی ہوا, ہم نے سب نے یہ دیکھا. یاد رکھیں اس ملک میں نہ تو عدالتیں آزاد ہیں اور نہ ہی ریاستی اداروں کے پاس کوئی مورال اتھارٹی باقی رہ گئی ہے جس سے وہ اپنے عوام کا دل جیت سکیں. تو ایسی صورتحال میں جیل میں ناحق قید عمران خان کے لیے صرف 2 راستے ہیں جن سے وہ باہر آ سکیں گے. وہ راستہ جو اس کے بیٹے کوشش کریں کہ انٹرنیشنل پاورز پر پریشر ڈالا جائے. انٹرنیشنل پاورز وہ براہ راست تو رہا نہیں کریں گی عمران خان کو, لیکن ایک ڈپلومیٹک پریشر ڈال سکتی ہیں, انسانی حقوقی رپورٹس کے نام پھر کچھ اپنے کامنٹس دے سکتی ہیں. IMF, یورپی یونین, یونائٹڈ نیشن جیسے جو فورمز ہیں وہاں پہ سوال اٹھائے جا سکتے ہیں. اور سب سے بڑا دباؤ پاکستان کی امیج خراب ہونے کا خوف, اس کو دنیا میں بری طرح آئسولیٹ کرنے کا سبب بن سکتا ہے. یہ امیج خراب ہونے کا جو خوف ہے جس کا یہ ملک متحمل نہیں ہو سکتا. اور دوسرا راستہ وہ ہے جس کو پاکستان میں موجود PTI کی آزاد لیڈرشپ کو بہادری سے لیڈ کرنا ہوگا. ایک بہت عظیم الشان اور ایک میسو پروٹیسٹ کو پلان کیا جائے, پرامن لیکن بہت کنسسٹنسی کے ساتھ. یہ سب کچھ چلتے رہنا چاہیے جس میں زیادہ نہیں, اگر آپ 5 سے 10 لاکھ لوگ بھی اسلام آباد لے آئیں اور اپنے لیڈر کے ناحق قید سے رہا ہونے تک وہیں اگر رکے رہیں, آپ ایک پرامن لیکن بھرپور شدت کا احتجاج کرتے رہیں, تو حکومت کے پاس کوئی راستہ نہیں ہوگا کہ عمران خان کو وہ رہا نہ کرے. اس کے ساتھ ساتھ تمام غیر قانونی غیر آئینی اقدامات کو بھی ریورس کرنا پڑے گا ان کو. اسی کا ڈر اور خوف ہے حکومت اور پاورفل سیکٹر کو کہ وہ ایک ایک کے بعد غیر قانونی اور غیر انسانی سلوک روا رکھے ہوئے ہیں اور عوام کو یہ سب کچھ برداشت کرنا پڑ رہا ہے. انشاءاللہ آپ سے پھر بات ہوگی, تب تک کے لیے فی امان اللہ.